आज आम देख्र र प्रयोग सम्बन्धीय के तर्शाइरी गोटी ब्याङ्क जमा राशि उप गोटे वर्षे साधारण सुध अर्थात सिम्पल इन्ट्रेस्ट मिले उपयुक्त सूचना बा, को चित्रलेख रूपले दर्शा वार्षिक सुध જમા બમા રાશિ ઉપર નિર્ભર કરે તેણુ કહી આમેપર જમા જમાશિ હે એક મુક્ત બા સ્વતંત્ર ચળન અર્થાત્ સાધારણ સુધ સુધી એક આશ્રિત ચળન અર્થાતપેન્ટિએબુલ જઈ દીયા સારણી વ્યવહાર કરી એક ચિત્રલેખ અંકન કરવા બર્ગાંકિત કાગજ ઉપર દુઈટી પરસ્પર પ્રતિ લંબ રેખા અર્થાત પરપેન્ડિકુલાર લાઈન્સ ટાણવા भू समांतर रेखा भूलब रेखाऊ अक्ष जमा राशि एक स्वतंत्र जमा राशि दर्शाइबा जमाराशी y अक्ष अक्षप एक एक समान पाहत नवा साधारण सुध होऊची एक आश्रित चळन y अक्षर साधारण सुध दर्शाइबा आम्ही वै अक्ष एक एक समान पचव धरी नवा तालु जे सबुठु अधिक वार्षिक साधारण सुध दुईश पचास रहि तेणुआमे वाइ अक्ष साधारण सुधर मूल्य तिनश टेस एमे स्केल्सारे निर्देश अङ्कन जमाराशि पाँचश वार्षिक सुध पचास टङा रहि तेणुआ एक एकक एक डाणको

आमे निर्देश एक हजार पाँचशास दुई हजार दुईश दुई हजार पाँचशुई पचास अङ्कनर यहाँ समस्त बिन्दुको रेखाखण्डद्वारा जोडिएम जमाराशि ए वार्षिक साधारण सुधकु रेखालेखचित रूपले प्रदर्शन कले अङ्कित लेखचित समस्त रेखाखण्ड एक अखण्डित रेखा सृष्टि तेणु ଏକ ରୈକ୍ଷିକ ଚିତ୍ରଲେଖ ଅର୍ଥାତ୍ ଲ୍ରାଫ ଏହି ଚିତ୍ରଲେଖରୁ ଆମକୁ ଜଣାପଡ଼ୁଛି ଯେ ବ୍ୟାଙ୍କରେ ଜମାରାଶି ବଢ଼ିବା ସହିତ ସାଧାରଣ ସୁଧ ମୂଲ୍ୟ ମଧ୍ୟ ବୃଦ୍ଧି ପାଉଛି ତେଣୁ ଏହି ଚିତ୍ରଲେଖରେ ଦୁଇ ଲବ୍ଧାଙ୍କ ସମାନୁପାତି ଥିବାର ଦର୍ଶାଉଛି ପରବର୍ତ୍ତୀ ଉଦାହରଣ ରିୟା ପରିବାରର ଏକ ସପ୍ତାହର ଖର୍ଚ୍ଚ ପାଞ୍ଚ ହଜାର ଟଙ୍କା ରହିଛି ଯାହାର ବିଭାଜନ त सारणीले दर्शाइ उप चिया सूचनाको चितलेख रूपले दर्शा दिइजाइ तालिक मोट खर्चको विभिन्न जिनिस बाबदको हुर्च बा भि जाँनिछे वृत्त लेखचित अर्थात् सर्कल ग्राफ अर्थात् पहिचाट एक सम्पूर्ण विभिन्न भाग सहित तुलना गरि दिचनाको पचाट रूपले दर्शाइबा आवश्यक पचाट आँकेको प्रतीक शीर्षक व्ययर केन्द्रीय कोण अर्थात सेन्ट्रल एंगल निर्णय एठारी मोट परिमाण 5000 टंका तेनु तेणु रे वृत्तर केन्द्र रे 360 डिग्री कोण 5000 हजार टाको सूचित गर यही बुझाम सहित आमी समस्त शीर्ष र व्यय दर्शाउ केन्द्रीय कोण प्राप्त पिक्षा खर्च मोट परिमाणर एक हजार विभक्त पाँच हजार एक विभक्त पाँच रहि तेणु यहाँ केन्द्रीय कण हेठग्री र एक विभक्त पाँच अर्थात् एक विभक्त पाँच गुणन तिनशिए समान बास्तरी डिग्रीपरि भाव भोजन खर्च मोट परिमाण एक हजार दुईश पचास विभक्त पाँच हजार अर्थात् एक विभक्त चारि तेणु यहाँ केन्द्रीय कण हो र एक विभक्त चार एक विभक्त चार गुणन तिनशि समान नब्बे समस्त भावना शीर्ष र केन्द्रीयकण जाने पर एम वृत आलेखाट आइचाट पनि प्रथमे आमे एक वृत्त आँकि प्रोटाक्टर व्यवहारक ए बी कोण समान बास्तरी डिग्री टाइर बा। प्राप्त त्रिचिया खण्ड पि शिक्षा खर्चको दर्शाएपरि आमे वि ओसि कण सी कोण समान छ डिग्री डी कोण समान समा डिग्री e. कोण समान 90 डिग्री एफ कोण समान अठर डिग्री एफओए कोण समान चौवन डिग्री आँकि जहाँकि जथाक्रक्रमे पाठपडा भोजन पोसाक दोकान भडा परहन ए अन्य व्ययको दर्शापरि भावी आमे पहिचेट आँकि आज अब देखि ले लेखचित र प्रयोग सम्बन्धीय केतेक उदाहरण पवर्ती भिडियो आउकिछ उदाहरण देखिबा